नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हमारा मौजू है सूरत तौबा की आखिरी 2 आयात। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने पूरा कुरान पाक ही शिफ़ा है, हमारे लिए शिफ़ा है। इसकी कोई भी आयत पढ़ लें, कोई भी सूरत पढ़ लें, ये हमारे लिए शिफ़ा है, नेकी है, अजर की बात है। लेकिन कुछ सूरतें, कुछ आयात ऐसी होती हैं जिनका अजर अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा रखा है। वो एक दफ़ा भी पढ़ने से, 1000 दफ़ा भी पढ़ने से उनमें उसके अजर में इजाफ़ा ही होता है। अब देखें, जिस तरह सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम कहने को एक छोटी सी आयत है, लेकिन अल्लाह ताला ने इसका अजर सबसे ज़्यादा रखा है। अल्लाह के नबी की हदीस है कि क़यामत वाले दिन अमालनामे में सबसे ज़्यादा वज़नी कलमात सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम है। इस सूरत में, सूरत तौबा जो है, इसकी आखिरी जो 2 आयात हैं, उनकी इतनी फ़जीलत है कि अगर आप मकरूज़ हैं, आप पर कर्ज़ बहुत ज़्यादा है, आप कुछ बनना चाहते हैं लेकिन बन नहीं पा रहे, यानी फैसिलिटीज़ नहीं हैं, सहूलतें नहीं हैं आपके पास, आपको समझ नहीं आ रही कि हम किस तरफ जाएं, क्या करें, हर मकसद में कामयाबी चाहते हैं, तो क्या करें कि सूरत तौबा की आखिरी 2 आयात को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। जितना आप उनको पढ़ेंगे उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा है, और जिस मकसद के लिए भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उस मकसद को पूरा करेंगे। चलते फिरते, और उसकी आखिरी 2 आयात को आप याद कर लें, चलते फिरते पढ़ने लग गए, यहाँ नमाज के साथ एक तस्बीह कर लें, चाहे एक नमाज के साथ तस्बीह कर लें, चाहे जब आपको याद है तब पढ़ लें। लेकिन क्या है कि जो भी इंसान परेशान हो, मकरूज़ हो, घर में परेशानियां हो, लड़ाई हो, रिज़्क़ की तंगी हो, जैसे जैसे आप इन 2 आयात को पढ़ते जाएंगे अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ में फरावानी कर देंगे, आपके मकासद में कामयाबी अता करेंगे। आपकी घरेलू परेशानियां, चिक चिक लड़ाइयां जो मामूल बन चुकी हैं, वो ख़त्म हो जाएंगी। सिर्फ़ कोशिश ये करनी चाहिए कि हम अपने आप को कुरान और हदीस के मुताबिक ढाल लें, तो मैं नहीं मानती कि ज़िंदगी में सुकून ना आए। अगर हम 5 वक्त की नमाज पढ़ लें, लेकिन अच्छी नीयत से, अच्छी सोच से हम 5 वक्त की नमाज पढ़ लें, खुशू हुजू के साथ नमाज के बाद वाले अज़कार कर लें, तो हमारी ज़िंदगी से बहुत सी परेशानियां, बहुत से गम दूर हो सकते हैं। लेकिन हमने अपने लिए मुश्किलात खुद खड़ी कर ली हुई हैं। वो कैसे कि हमारा जब दिल करता है हम नमाज़ पढ़ लेते हैं, जब दिल किया छोड़ दी, जब दिल किया कज़ा कर ली, जब दिल किया अज़ान हो रही है फ़ौरन ही शुरू कर दी। जितना हम दीन से दूर होते जा रहे हैं, हमारे मसाइल, हमारी परेशानियां हमारे लिए उतना ही बढ़ती जा रही हैं, और उनके बढ़ने से फिर इंसान का माइंड जो होता है वो मेंटली तौर पर डिस्टर्ब होना शुरू हो जाता है इंसान, कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है। जब वो इतनी परेशानियां, इतनी बातें, कर्ज़दार, सब कुछ इकट्ठा हो जाता है ना, फिर वो इस इंसान को मेंटली लेवल पे समझ ही नहीं आती कि हम किस तरफ जाएं, हम क्या कर रहे हैं, हम अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजार रहे हैं, हम किसी दूसरे को क्या मैसेज दे रहे हैं। तो जब तक आप अपनी ज़िंदगी में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को, कुरान के तरीक़ों को फ़ॉलो नहीं करते, तो हम कामयाब नहीं हैं। हमें चाहिए, अगर हम मकरूज़ हैं, कारोबार के सिलसिले में परेशान हैं, बच्चों के रिश्तों के सिलसिले में परेशान हैं, या और भी रोज़ाना जो घरेलू हमारे मामलात होते हैं उनमें हम परेशान हैं, तो सूरत तौबा की आखिरी 2 आयात को अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें।
انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے تمام دکھ درد دور کر دیں گے، اور بغیر حساب کے اگر پڑھنا شروع کر دیں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کو اسی حساب سے دینا شروع کر دیں گے۔ ایمان، یقین ہونا چاہیے اللہ پر، اللہ کی ذات پر۔ پوری دنیا کو دینے والا صرف ایک واحد ذات اللہ تعالیٰ ہی ہے، کوئی دوسرا ایسا نہیں ہے جو کائنات کے نظام کو چلاتا ہو یا انسان کی خواہشات کو، انسان کی سوچ کو پورا کرتا ہو۔ یہ اللہ رب العزت ہی ہیں جو انسان، پوری دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں ان کو چلا رہے ہیں۔ ان کی کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی خواہشات پوری ہو رہی ہیں، کچھ ایسے ہیں جو انتظار میں ہیں، کچھ پریشانیوں میں گرے ہوئے ہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو ہم نے اپنی زندگی میں خود پیدا کر لی ہیں، اور وہ کیسے پیدا کر لی ہیں؟ دین سے دور ہو کر، اپنے آپ کو بالکل اللہ تعالیٰ سے کٹ کر کے۔ جب تک ہم اللہ کے نزدیک نہیں ہو جاتے، ہم یہ کیسے تصور کر سکتے ہیں کہ ہم بہت خوشحال زندگی گزار رہے ہیں؟ نو، اپنی زندگی میں نماز کو فالو کریں، ذکر اذکار کریں، آپ کامیاب ہیں۔ جتنے ہم دین سے دور ہوں گے، اگر اللہ تعالیٰ اس وقت میں ہمیں آسائشیں دیں گے تو وہ دنیاوی ہیں، وہ حق ابدی نہیں ہیں، اور ہمیں ضرورت ہے ابدی نیکیوں کی جو ہمیشہ رہیں، جو قیامت والے دن ہمارا سر نہ جھکنے دیں۔ یہ دنیا میں تو ہم کہتے ہیں کہ ہم بڑی کامیاب زندگی گزار رہے ہیں، ہمارے پاس پیسہ ہے، بینک بیلنس ہے، گاڑیاں ہیں، گھر بڑے ہیں، ہم تو منہ سے بات نکالیں تو بات فوراً پوری ہوتی ہے۔ یہ دنیاوی آسائشیں ہیں، اور دنیا کتنے دن کی ہے؟ چند دن کی۔ اب دیکھیں، بہت سے لوگ آج سے ہزاروں کروڑوں سال پہلے جو دنیا فوت ہو چکی ہے، ہم نے بھی ایک دن ہونا ہے۔ جب قیامت والے دن اٹھائے جائیں گے تو جب اللہ تعالیٰ سوال کریں گے نا، تم کتنی دیر سوئے ہو، تو پوری دنیا کا جواب کیا ہوگا کہ ایک دن یا دن کا کچھ حصہ۔ جبکہ آج دیکھیں، ہم لوگ کہتے ہیں ہم فلاں کو فوت ہوئے اتنے سال ہو گئے، فلاں کو فوت ہوئے اتنے سال ہو گئے، اور جب قیامت والا دن آئے گا تو کیا ہوگا سب کا جواب کہ ایک دن یا دن کا کچھ حصہ۔ تو کیا ہم یہ نہیں پسند کریں گے کہ وہ ایک دن یا اس دن کے کچھ حصے میں ہم کچھ ایسا کر جائیں جو ہمارا سر جھکنے نہ دے؟ اپنی زندگی میں اس چیز کو شامل کر لیں، دو باتوں کو اپنی زندگی میں شامل کریں، اللہ تعالیٰ کے اذکار اور 5 وقت کی نماز۔ یہ دو کام آپ کر لیں، آپ کی زندگی خوشحال ہے۔ کوشش کریں کہ 5 وقت کی نماز کے بعد سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات کو لازمی پڑھیں، ایک تسبیح لازمی کریں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر و برکت والے معاملات کریں گے، رزق کی فراوانی کریں گے، جو مقروض ہیں ان کے قرض اتر جائیں گے، جو پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور کریں گے۔ تو انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں کہ جو لوگ مجھے سن رہے ہیں وہ بھی اس بات کو فالو کریں گے۔ اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ جتنے بھی اس وقت پریشان ہیں، مقروض ہیں، پریشانیوں میں گرے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔